हालेलुया। तलावत कलाम पाक को सुनेंगे। पहला करंथियों 2 बाब और 9 आयत में से तलावत कलाम पाक होगी। पहला करंथियों 2 बाब और 9 आयत में से पलूस रसूल का खत पहला करंथियों के नाम पहला पलूस रसूल का खत 2 बाब और 9 आयत। पहला करंथियों 2 बाब और 9 आयत में से तलावत कलाम पाक होगी। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हो के जो चीजें ना आंखों ने देखी ना कानों ने सुनी ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। लेकिन हम पर खुदा ने उनको रूह के वसीला से जाहिर किया, क्योंकि रूह सब बातें बल्कि खुदा की तय की बातें भी दरियाफ्त कर लेता है। क्योंकि इंसानों में से कौन किसी इंसान की बातें जानता है सिवा इंसान के अपनी रूह के जो उसमें है। इसी तरह खुदा के रूह के सिवा कोई खुदा की बातें नहीं जानता। मगर हमने ना दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से है, ताकि उन बातों को जानने जो खुदा ने हमें अनायत की हैं। सो खुदावंद अपने कलाम के बस मुझे और आपको बड़ी बरकत दे। सभी बैठिए, तशरीफ रखिएगा। हालेलुया, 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 हालेलुया। आज जो तलावत कलाम पाक हमने सुनी, आप इस आयत पर गहरे तौर से नजर कीजिएगा। आप एक आम इंसान नहीं हैं, यू आर वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन। आप खुदा के बेटे हैं, खुदा की बेटियां हैं। आपके लिए भेद कुछ भी नहीं है, आपके लिए भेद कुछ भी नहीं है। आप कल की बातों को भी जान सकते हैं। अगर आप खुदा के बेटियां बेटे हैं तो आप कल की बातों को दरियाफ्त कर सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर जो स्पिरिट काम करता है, जो होली स्पिरिट काम करता है, जो खुदा का पाक काम करता है, वो कोई आम रूह नहीं है, वो खुदा की तरफ से मिला गया रूह है। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तो जाता हूं लेकिन तुम्हारे लिए क्या करूंगा? एक दूसरा मददगार भेजूंगा, यानी रूहे हक, रूहुल कुदस। आज बीमारी, लाचारी, दुख, मुसीबत, गम, परेशानियां आलम आप पर गालिब नहीं आ सकते, क्योंकि आप खुदा के लोग हैं। आपके पास एक ऐसा रूह है जो खुदा की तरफ से है। और मैं आज आपको ये बातें बताऊंगा कि खुदा के साथ चलते चलते, खुदा के साथ जब आप अपने आप को जोड़ लेते हैं तो खुदा आप पर सब कुछ खोल देता है। आप एक इंसान की पर्सनल बातों के बारे में खुदा आपको बताता है। खुदा आपको बताता है कि फलां शख्स में जो बीमारी है इसकी वजह क्या है। खुदा आपको बताता है कि फलां शख्स में वबाएं हैं। खुदा आपको बताता है कि फलां घर में प्रॉब्लम्स आने वाले हैं। आज आप बहुत सी दुनिया में बड़े बड़े खादमों को देखते हैं, वो ऑनलाइन प्रेयर करते हैं और वो आपको बताते हैं आपके घर के कलर ये है, आपका फलां ये है, आपकी बीमारी ये है, आपकी बीमारी जा रही है, आप बांझ हैं, आपको ये दुख है, आपको ये परेशानी है। लेकिन आप खुद क्यों नहीं? आप खुद क्यों नहीं? आज जरा मैं चाहूंगा कि आप कम्युनिकेशन को महदूद करें, लिसनिंग करें, आज सुने, खुदा के कलाम पर मतवज्जो हों। लिखा बल्कि जैसा लिखा हुआ है वैसा ही हो कि जो चीजें ना आंखों ने देखी ना कानों ने सुनी ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत करने वालों के लिए तैयार कर दी। लेकिन हम पर खुदा ने उनको रूह के वसीला से जाहिर किया, क्योंकि रूह सब बातें बल्कि खुदा की तह की बातें भी दरियाफ्त कर लेता है। आप पर खुदा किस वसीला से भेद खोलेगा? आपकी बुलाहट क्या है? खुदा जब आपको बुलाता है, खुदा जब आपको कहता है कि मेरे बेटे मेरी तरफ लौट आ,
اے میری بیٹی تو کلام کی منادی کر، تو خدا روح القدس کے وسیلہ سے آپ پر وہ باتیں ظاہر کرتا ہے، کیونکہ یہ خدا کا پلان ہے، یہ خدا کا منصوبہ ہے، جو خدا آپ کو اپنے کلام کی منادی کے لیے بلا رہا ہے۔ خدا آپ کو بلا رہا ہے، یہ بات خدا جانتا ہے اور روح جانتا ہے جو آپ کے درمیان ہے، اور وہی روح آپ کو ابارتا ہے کہ آپ کیا کریں، خدا کی منادی کریں، اور روحوں کے لیے کیا کریں، خدا کے کلام کو سنائیں۔ آگے لکھا، کیونکہ انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے سوائے انسان کی اپنی روح کے جو اس میں ہے۔ آج خداوند یسوع مسیح نے بڑے سارے لوگوں کے بھید کی باتیں کہی، بہت سارے لوگوں کی زندگی کے بارے میں کہا۔ بائبل مقدس خدا کا کلام اور ایک شخص ہسٹری میں لکھا گیا، اگر خداوند یسوع مسیح کے معجزات کے بارے میں لکھا جاتا تو دنیا میں رکھنے کے لیے کتابیں کم پڑ جاتی۔ اتنے معجزے خداوند یسوع مسیح نے کیے ہیں اس دنیا میں، دنیا میں رکھنے کے لیے جگہ کم پڑ جاتی۔ میرے عزیزوں، میں ایک حوالہ، ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ آپ میرے ساتھ یوحنا کی انجیل 4 باب اور اس کی پہلی آیت میں آ جائیے گا۔ یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس 4 باب اور پہلی آیت میں سے ہم دیکھیں گے۔ آج اس کلام کو اپنی زندگی میں رکھ لیجیے گا، آپ کی زندگی میں تو بڑا روائیول آئے گا۔ جتنے آن لائن ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل پر دیکھیں گے، فیس بک پر دیکھیں گے، وہ سبھی بھی اس میسیج پر غور کیجیے گا۔ کلام خدا میں مرقوم ہے، پھر جب خداوند کو معلوم ہوا کہ فریسیوں نے سنا ہے کہ یسوع یوحنا سے زیادہ شاگرد کرتا اور بپتسمہ دیتا ہے، وہ یسوع آپ نہیں بلکہ اس کے شاگرد بپتسمہ دیتے تھے، تو وہ یہودیہ کو چھوڑ کر پھر گلیل کو چلا گیا، اور اس کو سامریہ سے ہو کر جانا ضرور تھا۔ پس وہ سامریہ کے ایک شہر تک آیا جو سہوکار کہلاتا ہے، وہ اس خطے کے نزدیک تھا جو یعقوب نے اپنے بیٹے یوسف کو دیا تھا، اور یعقوب کا کنواں وہیں تھا۔ چنانچہ یسوع سفر سے تھکا ماندہ ہو کر اس کنویں پر یوں ہی بیٹھ گیا۔ یہ 6 گھنٹے کے قریب تھا۔ سامریہ کی ایک عورت پانی بھرنے آئی، یسوع نے اس سے کہا، مجھے پانی پلا، کیونکہ اس کے شاگرد شہر میں کھانا مول لینے کو گئے تھے۔ اب خداوند یسوع سے نگر نگر، جگہ بجگہ خدا کے کلام کی منادی کرتے ہوئے اور بڑے بڑے معجزے کرتے ہوئے کہاں پر آ گئے؟ یعقوب کے کنویں پر آ گئے ہیں، اور وہاں پر خداوند یسوع سے کنویں پر بیٹھ گئے ہیں، اور وہاں پر ایک سامریہ کی عورت آئی ہے۔ ایک سامری عورت خداوند یسوع سے ملی، وہ کنویں پر سے پانی بھرنے آئی ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اسے دیکھ کر اس سے کہا، تو مجھے پانی پلا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد جو تھے وہ کھانا مول لینے گئے تھے۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد کیا کرنے گئے تھے؟ کھانا مول لینے گئے تھے۔ یہ وہی خداوند یسوع مسیح ہیں، یہ وہی خدائے کائنات ہیں جو 5000 کو کیا کرتے ہیں؟ کھانا کھلاتے ہیں۔ لیکن کیا ان کے شاگرد کہاں گئے ہیں؟ کھانا مول لینے گئے۔ ہر چیز کا ایک وقت ہے، اپنی زندگی میں اس بات کو رکھ لیں، ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنی زندگی تابعداری میں گزاری ہے۔ کیا خداوند یسوع مسیح یعقوب کے کنویں پر روٹیاں نہیں تھے منگوا سکتے تھے؟ لیکن آپ ذرا غور کیجئے، آج آپ کی زندگی میں جب دکھ پریشانی آتی ہے تو آپ بلکتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ خداوند میں بڑے دکھ میں ہوں، میں تیرا بیٹا ہوں، میں تیری بیٹی ہوں، میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ کہتے ہیں، آپ خدا کے ساتھ گلہ کرتے ہیں۔ کلام خدا میں پچھلے اتوار ہم نے کیا پڑھا؟ یعقوب پر جب دکھ آیا تو خدا کے بندہ نے بے جا کام کا خدا پر الزام نہیں لگایا۔ تو یہاں پر کیا ہوا؟ شاگرد کھانا مول لینے کو گئے، مول لین گئے نے کھانا، روٹیاں سالن وغیرہ خود لین کی گئے نے مول۔
उस सामरी औरत ने उससे कहा कि तू यहूदी होकर मुझे सामरी औरत से पानी क्यों मांगता है। और वह तब दस्तूर क्या था कि दो कबीले सामरिया और यहूदी आपस में एक दूसरे के साथ कोई लेन देन नहीं रखते थे, वो एक दूसरे से बातचीत भी नहीं करते थे। वहां पर खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया, एक सामरी औरत से पानी मांग लिया और वो कहती है कि तू सामरी औरत से पानी मांगता है, हालांकि तू यहूदी है, तेरा मेरा क्या वास्ता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने उससे कहा, खुदावंद यीशु मसीह ने उससे जवाब दिया। यीशु ने जवाब में उससे कहा, अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझे से कहता है मुझे पानी पिला, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जिंदगी का पानी पिलाता। क्या करता? तुझे जिंदगी का पानी पिलाता। वो जिंदगी का पानी क्या है? वो जिंदगी का पानी क्या है? वो खुदा का पाक रूह है, वो खुदा की बख्शिश है, वो खुदा का जलाल है, वो खुदा की कुदरत है। खुदावंद यीशु मसीह के पास हमेशा की जिंदगी थी। खुदावंद यीशु मसीह ने उस औरत से कहा, वो औरत बड़ी हैरान हुई, परेशान हो गई, अपने जहन में ख्याल करने लगी, सोचने लगी, तसव्वुर करने लगी और खुदावंद यीशु मसीह से कहती है, औरत ने उससे कहा, ऐ खुदावंद तेरे पास पानी भरने को तो कुछ है नहीं और कुआं गहरा है, फिर वो जिंदगी का पानी तेरे पास कहां से आया। खुदावंद यीशु मसीह के हाथों को देखा भी ये कोलता भांडा भी नहीं है, पानी जिंदगी का किथों आ गया। खुदावंद यीशु मसीह को खाली देखकर तसव्वुर करने लगी, लेकिन अगर वो रूहानी होती तो वो जान जाती कि ये कौन है, ये खुदा है। अगर उसके अंदर खुदा का पाक रूह होता तो वो परख लेती, वो क्या कर लेती? परख लेती। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह को खाली कुएं पर बैठा देखकर वो कहती है, तेरे पास तो पानी भरने को बर्तन नहीं, लेकिन तेरे पास वो जिंदगी का पानी कहां से आया। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, क्या तू हमारे बाप वो कहती है, क्या तू हमारे बाप याकूब से बड़ा है जिसने हमको ये कुआं दिया और खुद उसने और उसके बेटों ने और उसके मुआश